ज़रियाबा ने नर्स को देखते ही घबराहट में सवाल किया, मेरा भाई मीसम है, उसकी हालत कैसी है अब? क्या मैं उससे मिल सकती हूँ? वो अब भी इमरजेंसी रूम में है। ब्राय करम सबसे पहले बिल जमा करवाने के लिए कैश काउंटर पर आए। नर्स ने उसके हाथ में एक मेडिकल बिल थमाया। ज़रियाबा बगैर किसी हिचकिचाहट के नर्स के पीछे कैश काउंटर की तरफ चली गई बिल जमा करवाने के लिए। उसकी सेविंग अकाउंट में मौजूद चंद लाख डॉलर ही थे। वो सब कुछ था जो उसके पास था। उसने मिसम की जान बचाने और इलाज मुआवजे के लिए सब दे दिया। अदायगी के बाद वो इमरजेंसी रूम के बाहर एक बेंच पर अकेली बैठ गई, दिल बेचैन, हाथ पसीने में भीगे हुए और माजी की तल्ख यादें उसके जहन में दौड़ने लगी। जब उसके बाबा बीमार थे, जिंदगी और मौत की कश्मकश में मुब्तला थे, वो इसी तरह बेंच पर बैठी हुई थी। वक्त गुजरता गया और सर्जरी के 4 घंटे, कोई खबर न थी। ज़रियाबा का खौफ बढ़ता गया। वो मासूम बच्चे की तरह अंदर से लरज़ रही थी, मगर अपनी आंखों से आंसू दूर करने की कोशिश कर रही थी। वो अपनी माँ को मीसम के हादसे का नहीं बता सकती थी। वो जानती थी कि माँ ये बर्दाश्त नहीं कर पाएंगी। चंद लम्हों बाद नर्स जल्दी में बाहर आई, फोल्डर हाथ में पकड़े, चेहरे पर फिक्र साफ नजर आ रही थी। हालत नाजुक है, बराए करम तमाम अहले खाना को फौरी इतला दें और ये कागजात जल्दी से दस्तखत करें। ज़रियाबा के हाथ लरजने लगे, दिमाग खाली सा हो गया और अंदर से शदीद अजियत महसूस हुई। दस्तखत करने के बाद उसने फ़ौरन महरोज़ा को फ़ोन किया। महरोज़ा ने फ़ोन सुनते ही रोना शुरू कर दिया और आधे घंटे के अंदर ही अस्पताल पहुंच गई। वो इमरजेंसी रूम के बाहर खड़ी आंसू बहा रही थी, अपनी बदकिस्मती और मुश्किलात पर लानत भेज रही थी जो उसके बच्चों पर गुजरी थी। ज़रियाबा अपने आंसू न रोक सकी, आंखों से बहते हुए आंसुओं के साथ माँ को तसल्ली दी। दोनों साथ दुआएं कर रही थी, जैसे वक्त रुक गया हो। इंतज़ार बहुत जानलेवा था। ऑपरेशन थिएटर की सुर्ख लाइट जैसे ही गुल हुई, कुछ लम्हे बाद ही डॉक्टर बाहर आए। ज़रियाबा महरोज़ा को सहारा देते हुए तेज़ी से डॉक्टर की तरफ कदम बढ़ाए और बेचैनी से पूछा, डॉक्टर साहब, मेरे भाई की हालत कैसी है? डॉक्टर ने गहरी सांस लेते हुए वजाहत की, मरीज की जान बच गई है, मगर ये कि वो उस नाजुक मरहले से कामयाबी से निकलेगा या नहीं, इसका इन्हिसार उसके होश देर कुव्वत इरादी पर है। महरोज़ा अपने आंसू रोक न पाई, वो अपने हाथों से चेहरा छुपाई बैठ गई। ये सब कैसे हुआ? कल तक तो मेरा बेटा बिल्कुल ठीक था और अब शदीद जख्मों के साथ अस्पताल के बिस्तर पर है। डॉक्टर ने संजीदगी से जवाब दिया, हमारे अस्पताल के इमरजेंसी सेंटर को कॉल मौसूल हुई कि आपका बेटा पहाड़ के नीचे जख्मी हालत में पाया गया था। वो मुश्किल सांस ले रहा था जब उसे यहाँ लाया गया। जख्मों की हालत देखकर लगता है कि उसे हमले का निशाना बनाया गया है। मैं आपको सख्ती से मशवरा दूंगा कि पुलिस से राब्ता करें। ज़रियाबा ने फ़ौरन अपना फ़ोन निकाला और पुलिस इमरजेंसी नंबर डायल किया। चंद तफसीलात महरोज़ा को समझाने के बाद डॉक्टर चले गए। दरी असलाम रस्म को ऑब्जर्वेशन के लिए आईसीयू में दाखिल कर दिया गया। पुलिस मौके पर पहुंची ताकि गवाहों से पूछ-कुछ करे और वाक़े की तहकीकात करे। चूँकि मिसम अभी होश में नहीं आया था, इसलिए एफआईआर उस वक्त दर्ज नहीं की गई। मिसम की सर्जरी के अखराजात ज़रियाबा के लिए काफ़ी भारी थे और आईसीयू के रोज़ाना के अखराजात उसकी इस्ताअत से बाहर थे। मिसम के साथ हुए हादसे की असल वजह जानने के लिए ज़रियाबा ने अपने दोस्त जेनी के हमरा उसी पहाड़ पर जाने का फैसला किया जहां मिसम जख्मी हालत में मिला था। ये पहाड़ दूसरे शहर में वाक़या था। करीब ही वो जगह थी जहां हाल ही में फिल्म की शूटिंग हुई थी। ज़रियाबा ने इलाके में पूछगिछ की और मालूम हुआ कि एक फिल्म कंपनी ने पहाड़ पर अपनी फिल्म की शूटिंग के लिए ठेका लिया हुआ था। उन्होंने पहाड़ में एक बड़ा आरजी शूटिंग स्टूडियो कायम किया था। अगरचे फिल्म की शूटिंग खत्म हो चुकी थी, मगर दीगर टीमें मुसलसल अपना काम करने के लिए वहां मौजूद थी। ज़रियाबा और जेनी पहाड़ की पतली और तंग पगडंडी से होते हुए पहाड़ के अंदर की तरफ बढ़ती गई। चंद मिनट बाद वो एक बाढ़ से घिरी जगह तक पहुंची। अंदर घने दरख्त थे, इतने घने कि धूप होने के बावजूद अंदर गहरा साया छाया हुआ था। हवा में अजीब सी सनसनी थी, जैसे कोई देख रहा हो। जेनी ने इर्द गिर्द वीरान जंगल को देखा और बेचैनी से बोली, जरी मुझे कुछ अच्छा नहीं लग रहा।
یہ جگہ ٹھیک نہیں لگتی، شاید ہمیں یہ سب پولیس پر چھوڑ دینا چاہیے۔ دریابا نے خاموشی سے باڑ کی تار کو ہاتھ لگایا۔ اچانک بجلی کا شدید جھٹکا اس کے جسم سے گزرا۔ آہ! وہ درد سے پیچھے ہٹی، ہاتھ فوراً کھینچ لیا۔ یہ الیکٹرک ہے۔ جینی گھبرا کر فوراً اس کا بازو پکڑ لیتی ہے۔ پاگل ہو گئی ہو کیا؟ ہو سکتا ہے میسم اوپر آتے ہوئے کسی ڈاکو سے ٹکرا گیا ہو، انہوں نے مارا ہو اسے۔ دریابا نے گہری سانس لی، نظریں اب بھی اندر کی طرف جمائے رکھی۔ اگر ڈاکو ہوتے تو اس کا فون ساتھ کیوں چھوڑتے؟ جینی ایک لمحے کو خاموش ہوئی، پھر آہستہ سے بولی، پھر شاید وہ جوئے کے اڈے والا آدمی ہو جس کا ادھار ہے۔ ہوا اچانک سے ٹھنڈی لگنے لگی، سورج چمک رہا تھا مگر درختوں کی گھنی شاخیں روشنی کو زمین تک پہنچنے نہیں دے رہی تھی۔ فضا میں عجیب سا خوف و ہراس تیر رہا تھا۔ دریابا باڑ کے ساتھ ساتھ چلتی رہی، اندر کے منظر کو بغور دیکھتی ہوئی۔ گرج دینے والا پیسے کے علاوہ کچھ نہیں سوچتے۔ اس کی آواز پرسکون تھی مگر اندر دباؤ صاف محسوس ہو رہا تھا۔ اگر مسم مر جاتا تو قرض کون چکاتا؟ جینی نے ہونٹ بھینچ لیے۔ بات منطقی تھی، دونوں عام سی لڑکیاں تھیں، نہ تربیت یافتہ نہ تجربہ کار۔ پہاڑوں کے اس انسان حصے میں کھڑے ہو کر کسی حملے کی تہہ تک جانا ان کے بس کی بات نہیں لگ رہا تھا۔ جینی نے گھبرا کر تھوک نگلا، زری کیوں نہ شہباز سے مدد مانگ لو، وہ زیادہ تجربہ رکھتا ہے، وہ جانتا ہے ایسے کیس کیسے دیکھتے ہیں۔ دریابا نے نظریں نہ ہٹائیں۔ ہم ساتھ نہیں ہیں اب۔ جینی چونک گئی۔ کیا تم دونوں کا بریک اپ ہو گیا؟ ہاں، کافی دن ہو گئے۔ ہوا اور بھی سرد لگنے لگی۔ جینی نے نرمی سے اس کے کندھے پر ہاتھ رکھا۔ اداس مت ہو زری، شاید وہ نہیں سمجھ سکا کہ تم کتنے خاص ہو، تو یہ اس کا نقصان ہے۔ دریابا کے ہونٹوں پر ہلکی سی مسکراہٹ آئی مگر آنکھیں سنجیدہ تھی۔ مسئلہ یہ نہیں کہ وہ سمجھا یا نہیں، اس نے دھیمی آواز میں کہا، مسئلہ یہ ہے کہ کچھ سچ ایسے ہوتے ہیں جو بتائے نہیں جا سکتے۔ اچانک اندر کی جھاڑیوں میں کچھ ہلچل ہوئی، دونوں چونک کر رک گئی۔ چند سیکنڈ مکمل خاموشی، پھر جیسے کسی کے قدموں کی ہلکی سی آہٹ سنائی دی۔ جینی کا ہاتھ دریابا کے بازو پر سختی سے جم گیا۔ ہمیں جانا چاہیے ابھی۔ دریابا نے ایک آخری بار باڑ کے اندر گہرائی میں دیکھا، اس کی آنکھوں میں اب خوف کم اور عزم زیادہ تھا۔ نہیں، اس نے آہستہ مگر مضبوط لہجے میں کہا، میسم کے ساتھ جو ہوا وہ اتفاق نہیں تھا۔ ہوا تیز ہوئی، درختوں کی شاخیں سرسرائی اور اس لمحے دونوں کو شدت سے احساس ہوا وہ شاید کسی ایسی چیز کے قریب پہنچ چکی تھی جو انہیں نہیں دیکھنی چاہیے تھی۔ جینی نے ابھی اسے تسلی دی تھی کہ دریابا نے پرسکون لہجے میں کہا، میں نے خود رشتہ ختم کیا تھا۔ جینی کی آنکھیں پھیل گئیں، وہ جھنجھلا کر اسے ہلکا سے دھکا دیتی ہے، تم واقعی سنجیدہ ہو شہباز کو لے کر؟ اگر تمہیں شہباز نہیں چاہیے تھا تو مجھے ہی دے دیتی۔ دریابا نے سنبھلتے ہوئے توازن درست کیا، نظریں اب بھی باڑ کے اندر گھماتے ہوئے، وہ تم میں دلچسپی نہیں لے گا۔ جینی نے بے بسی سے ہاتھ اٹھا دیے، تم واقعی کمال ہو، جو ہے اس کی قدر ہی نہیں، اتنا اچھا آدمی۔ اس کی بات اچانک کتوں کے بھونکنے کی خوفناک آواز سے کٹ گئی۔ جھاڑیوں میں تین دیو ہیکل پٹ بل کتے غصے سے باہر لپکے، آنکھیں سرخ، نوکیلے دانت، جیسے بس شکار پر ٹوٹ پڑیں گے۔ یہ کتے بہت خطرناک ہیں، بھاگو! دریابا اور جینی کے قدم خود بخود دوڑ پڑے، وہ پتھریلے راستے پر ایسے بھاگیں جیسے پیچھے آگ لگی ہو۔ کتے باڑ تو پار نہ کر سکے مگر ان کی وحشت بھری موجودگی ہی کافی تھی دل دہلانے کو۔ نیچے سڑک تک پہنچ کر دونوں ہانپتی ہوئی بیٹھ گئی، سانسیں بے ترتیب، چہرے زرد، جسم کانپ رہے تھے۔ کچھ دیر بعد سانس بحال ہوئی تو دونوں نے محسوس کیا ہاتھ، پاؤں اور بازو جھاڑیوں سے زخمی ہو کر کھرچ گئے تھے۔ دریابا فوراً جینی کی طرف جھکی، تم ٹھیک ہو نا جینی؟ ہاں، بس خراشیں ہیں، وہ کمزور سی مسکراہٹ دیتی ہے۔ دریابا نے سر اٹھا کر پہاڑ کی طرف دیکھا، اس کی آنکھوں میں شک گہرا ہو چکا تھا، اوپر کچھ تو غلط ہوا ہے۔ جینی نے کندھے اچکائے، فلم کی شوٹنگ کی جگہ ہے، باڑ لگا رکھی ہے، کتے رکھے ہیں، اس میں عجیب کیا ہے؟ مگر دریابا کا دل ماننے کو تیار نہ تھا۔ اتنا دور دراز مقام، پورا پہاڑ کرائے پر، بجلی والی باڑ، خونخوار کتے، یہ سب صرف فلم بنانے کے لیے؟ نہیں، اس کے پیچھے کچھ اور تھا۔
जेनी ने उसे हल्का झटका दिया। कहाँ खो गई? जरियाबा ने उसका हाथ पकड़ा। चलो वापस चलते हैं। दोनों अपनी इलेक्ट्रिक स्कूटर्स की तरफ बढ़ी। सड़क पर निकलते ही अचानक एक स्याह एमपीवी इनके पास से गुजरी और कुछ फासले पर रुक गई। जरियाबा ने ब्रेक दबाई। जेनी भी रुक गई। गाड़ी का दरवाज़ा खुला। पहले मोली बाहर निकली, फिर उसने एहतराम से दरवाज़ा थाम लिया। अगले लम्हे विवेन आहिस्तगी से बाहर उतरी। उसने सनग्लासेस उतारे। उसकी चाल वही नफीस एतमाद। जरियाबा के जहन में एक झलक उभरी। वो दिन जब शहबाज उन्हें केस के सिलसिले में पुलिस स्टेशन ले गया था। विवेन सीधी उसकी तरफ बढ़ी। मिस जरियाबा, कुछ वक्त मिल सकता है? बात करनी है। जरियाबा ने एक लम्हा सोचा, फिर सर हिला दिया। जी। हवा साकित हो गई। जरियाबा को शिद्दत से एहसास हुआ आज जो सुनने वाली है वो सब कुछ बदल सकता है। पुरसुकून गार्डन कैफे में मेज पर कॉफी के कप और ताज़ा पेस्ट्रियां सजी थी। हवा में फूलों की मध्यम खुशबू तैर रही थी। जरियाबा खामोशी से विवेन को कॉफी में देख रही थी। उसकी हर हरकत में नफासत थी, जैसे स्क्रीन पर नजर आने वाला उसका सहर बस अदाकारी ना हो बल्कि उसकी फितरत का ही हिस्सा हो। जरियाबा के दिल में बेख्तियार एक ख्याल उभरा। शहबाज, जो कभी विवेन जैसी बावकार औरत के साथ रहा हो, वो कैसे इस जैसी सादा बेतकल्लुफ लड़की की तरफ क्यों मायल हुआ? विवेन की शाइस्तगी के मुकाबले में जरियाबा खुद को बिल्कुल मुख्तलिफ महसूस कर रही थी। वो फितरी तौर पर जिंदा दिल और बेसाख्ता थी, और शायद इसलिए वो कभी समझ ना पाई कि शहबाज ने उसमें क्या देखा। विवेन ने कब उसकी तरफ बढ़ाया। मिस जरियाबा, लामेज कॉफ़ी लीजिए। जरियाबा ने फ़ौरन ले ली। शुक्रिया। वो कप में घूमती हुई कॉफ़ी को देखती रही। ताज़ा कॉफ़ी की महक एक लम्हे के लिए उसे सुकून सा दे गई, मगर वो सुकून आर्जी था। दिल के बोझ ने फ़ौरन उसे अपनी गिरफ्त में ले लिया। माँ की हालिया खुदकुशी की कोशिश, अपनी पहली मोहब्बत का दर्दनाक इंजाम और मिसम की नाजुक हालत। इसकी ज़िंदगी में खुशी के लिए जैसे कोई जगह ही बाकी ना रही थी। उसने कॉफ़ी को एक घूंट में ऐसे पी लिया जैसे कोई तल्ख दवा हो। कप मेज़ पर रखते हुए उसके होंठ सख्त हो गए। विवेन की भवें नागवारी से सिकुड़ गई। उसने नज़ाकत के साथ एक घूंट लिया, फिर खामोशी से दोबारा जरियाबा के लिए कॉफ़ी अंडेली। मिस विवेन, आप मुझसे क्या चाहती हैं? जरियाबा ने बेतकल्लुफ़ी से पूछा। विवेन ने कप के किनारे पर उंगली घुमाते हुए पुरसुकून लहजे में कहा, तुम जानती हो मेरे और शहबाज के बारे में। जरियाबा ने नजरें उठाई। कुछ हद तक फिजा एक बार फिर खामोश हो गई, मगर ये खामोशी पुरसुकून नहीं थी। विवेन की आंखों में गहरी संजीदगी थी, जैसे वो कोई ऐसा राज खोलने वाली हो जो जरियाबा की जिंदगी की समत बदल देगा। जरियाबा ने पुरसुकून लहजे में विवेन से कहा, हमारा ब्रेकअप हो गया है और ये रिश्ता मैंने ही ख़त्म किया था। विवेन को ये पहले ही मालूम था। उसने कप थामे थामे आहिस्ता सांस ली। मुझे शहबाज पर तरस आता है। वो गैर मामूली इंसान है, मगर लगातार 2 बार 2 लड़कियों का उसे छोड़ जाना आसान नहीं होता। उसने कॉफ़ी का घूंट लिया, फिर नजरें उठाकर पूरे तमाद अंदाज में बोली, शहबाज मुझसे बेहद मोहब्बत करता है। दरियाबा के दिल में जैसे कोई फांसी चुभ गई। वो चंद लम्हे खामोश रही। विवेन की आवाज़ भारी हो गई। मैं उसकी पहली मोहब्बत थी। जब मैंने उसे छोड़ने का फैसला किया, वो रुकने की इल्तिजा करता रहा, मगर मैंने पीछे मुड़कर नहीं देखा। मुझे यकीन था वो कभी मुझसे आगे नहीं बढ़ सकेगा। इसीलिए जब बरसों बाद हमारी दोबारा मुलाकात हुई, तो उसने मुझे बचाने के लिए सब कुछ दांव पर लगा दिया। जरियाबा की आंखों में हल्की सी नफरत उभरी। तुम उस वक्त की बात कर रही हो, वो जब ड्रग माफिया के खिलाफ खुफिया मिशन पर था। विवेन की पलकें झुक गईं। हाँ, और यही मेरी सबसे बड़ी गलती थी। मुझे मालूम ही नहीं था कि करीम रऊफ का बॉस वही ड्रग माफिया का खून है जिसका केस शहबाज के पास था, और मुझे ये बात नहीं पता थी कि शहबाज खुफिया तौर पर काम कर रहा है। चंद लम्हे खामोशी में गुजरे, जैसे माजी की तस्वीर सामने आ गई हो। जब मैंने उसे क्रूज शिप पर देखा, वो किसी भी कीमत पर मुझे वहाँ से निकालना चाहता था, मगर मैं एक फिल्म में स्क्रिप्ट हासिल करने में इतनी मसरूफ थी कि उस प्रोजेक्ट के सरमायाकारों को नाराज़ करने का खतरा नहीं ले सकती थी। जरियाबा के होंठों पर एक तल्ख मुस्कुराहट आ गई। अब सब कुछ वाज़ेह था। शहबाज बचाना चाहता था,
और विवेन अनजाने में इन्हीं लोगों के खेल का हिस्सा बन गई थी। विवेन ने आहिस्ता से कहा, क्लेम का बॉस इंतहाई पुरस्कार और ताकतवर आदमी है। वो क्रूज शिप दरअसल उसी की मेज़बानी के लिए तैयार किया गया था, मगर हालात उस वक्त बदल गए जब मैंने सबके सामने शहवाज से झगड़ा शुरू किया। उसकी आवाज़ में पछतावा साफ झलक रहा था। मैंने कहा, दिफा यूनिवर्सिटी से फारिगुल तहसील होकर एक रोशन पुलिस कैरियर छोड़कर वो किसी और का मोहरा बन गया है। मैंने कहा, उसे मुझ पर कोई इख्तियार नहीं। बस उसी लम्हे वो निशाने पर आ गया। विवेन की उंगलियां कप के किनारे पर कांप गईं। उसे अगवा किया गया, बदतरीन तशद्दुद का निशाना बनाया गया, ऐसे तरीकों से जिन्हें याद करना भी मुश्किल है। उसने चुपके से आंसू पूछे, मगर आवाज़ टूट ही गई। मगर वो नाकाबिले यकीन है। कैद भी होने के बावजूद उसने अपने इर्द गिर्द के गार्ड्स पर काबू पा लिया। फिजा में एक बोझल खामोशी छा गई। ज़रियाबा का दिल अजीब हैरत से धड़कने लगा। दर्द, हैरत और कहीं गहराई में वो एहसास जिसे वो दफन कर देना चाहती थी। कहानी अभी खत्म नहीं हुई थी। असल सवाल अभी बाकी था, विवेन ये सब उसे क्यों बता रही थी। विवेन की आवाज़ लरज़ गई। जब क्रूज शिप किनारे लगी, शहबाज ने मेरा हाथ पकड़ा और हम दूसरे मुल्क की तरफ भाग निकले। अगर मैं ना होती वो यकीनन बच निकलता। वो चंद लम्हे खामोश रही, फिर एतराफ़ किया, मैं उसके लिए बोझ बन गई थी। मैं फरार की सख्तियाँ बर्दाश्त न कर सकी। खुदगर्जी से ज़ेरे ज़मीन सुरंग छोड़ दी, करीबी दुकानों से खाना लिया और पुलिस से रब्ता भी कर लिया। मुझे अंदाज़ा ही नहीं था कि मुकामी पुलिस के काम इतने बदनवान होंगे। अगर मैं उनके सामने शहबाज की पनाह का ज़ाहिर न करती तो वो मुझे तशद्दुद का निशाना बनाकर मार ही डालते। ज़रियाबा की आंखों से एक भी आंसू न निकला। मेज़ के नीचे उसकी मुट्ठियाँ सख्ती से भिंच गईं। उसकी नज़रें विवेन पर जम गई। उनमें आग थी, शदीद नफरत और ऐसा गुस्सा जो लफ्ज़ों से बाहर था। विवेन के आंसू ज़रियाबा के दिल में हमदर्दी नहीं बल्कि और ज़्यादा इश्ताल पैदा कर रहे थे। विवेन ने टिश्यू से आंसू पोंछे और टूटे लहजे में बोली, बाद में मैं महफूज तरीके से वापस आ गई, मगर शहबाज इस कदर तशद्दुद का शिकार हो चुका था कि उसका जिंदा बचना नामुमकिन था। सबको यकीन हो गया था वो मर चुका है और उसकी लाश समंदर में फेंक दी गई। ज़रियाबा की आंखें नम हो गई, मगर उसकी आवाज़ गुस्से से भरी थी। लेकिन वो जिंदा बच गया। जब वो अपनी ज़िंदगी की सबसे मुश्किल घड़ी से गुजर रहा था, तुम कहाँ थी? तुम मुझसे मिलने तक नहीं आई। क्यों? क्या इसलिए कि वो माजूर हो गया था? विवेन ने फौरन सर हिलाया। आंखों में बेबसी थी। नहीं, ऐसी बात नहीं थी। मैं उसका सामना नहीं कर सकती थी क्योंकि उसके भाई मीरवाज की वजह से। मीरवाज ने चौंक कर पूछा, जनरल मीरवाज? विवेन ने इस बात में सर हिलाया। उसकी आवाज़ में खौफ शामिल हो गया। शहबाज के वाक़ये के बाद हमारे मुल्क ने एक जंगी मिसाइल से पड़ोसी मुल्क के एक जजीरे को निशाना बनाया और उसे मुकम्मल तौर पर तबाह कर दिया। आलमी सतह पर इसे हादसा करार दे दिया गया। कहा गया कि मिसाइल रास्ता भटक गया था, मगर मैं जानती हूँ वो जजीरा दरअसल मंशियात के बड़े मरकज़ के तौर पर इस्तेमाल हो रहा था। वही नेटवर्क जिसकी शहबाज तफ्तीश कर रहा था। वो रुक कर बोली, वहाँ रहने वाला हर शख्स किसी न किसी तरह मंशियात के कारोबार में मुलव्विस था। कोई बेगुनाह नहीं था। ज़रियाबा ने हल्की सी तंज़िया मुस्कुराहट के साथ अपना कप खाली किया। उसने अपने जज्बात काबू में किए, फिर पुरसुकून मगर तेज लहजे में पूछा, तो तुम्हें खौफ है कि जनरल मीरवाज तुम्हें इस सब के लिए जिम्मेदार ठहराएंगे, इसीलिए तुम शहबाज से दूर रह रही हो? विवेन ने आहिस्ता से सर झुका दिया। उसकी खामोश हाँ वाज़ेह थी। फिजा में खामोशी दोबारा गहरी हो गई। ज़रियाबा को पहली बार एहसास हुआ ये कहानी सिर्फ माजी नहीं, आने वाले तूफान का पेश खैमा है। ज़रियाबा की आवाज़ में दबी हुई तेज़ी थी। लेकिन शहबाज ने कभी तुम्हारे बारे में एक लफ्ज़ तक नहीं कहा। उसने तो तुम्हारा जिक्र तक नहीं किया। जनरल मीरवाज को सब कुछ खुद ही मालूम हुआ। उसने गहरी सांस ली, जैसे दिल में उबलते जज्बात को काबू में ला रही हो। जहाँ तक मैं उन्हें जानती हूँ, उनकी फितरत को देखते हुए वो शायद तुम्हारी जान लेना चाहते हों, मगर फिदार ऐसा नहीं करने देगा। विवेन ने अपने आंसू पोंछे। उसके चेहरे पर अजीब सी तस्कीन उभर आई। मुझे अब ये बात समझ आ गई है।
اور میں تمہیں یہ بتانا چاہتی ہوں کہ شہباز مجھ سے بےحد محبت کرتا ہے۔ زریابہ کے ہونٹوں پر ہلکی سی طنزیہ مسکراہٹ ابھری۔ اس نے نظریں گھما کر کھڑکی کے باہر باغ کی طرف دیکھا۔ چند لمحے بس خاموشی کے، اس نے خود کو سنبھالا اور ویوین کی طرف پلٹ آئی۔ مس ویوین، کیا تم واقعی شہباز کو جانتی ہو؟ بالکل، ویوین نے اعتماد سے جواب دیا۔ زریابہ کی آواز اب مضبوط تھی، ہر لفظ نپا تلا۔ اگر تم واقعی اسے جانتی ہو تو اپنی خود پسندی کو قابو میں رکھو۔ اس نے تمہیں بچایا کیونکہ وہ جانتا تھا کہ تم خطرے میں ہو۔ اس نے تمہیں بچایا کیونکہ تم اس کی پہلی محبت تھی۔ وہ نہیں چاہتا تھا کہ تم تباہی کی طرف جاؤ کیونکہ تم دونوں کبھی ایک دوسرے سے محبت کرتے تھے۔ وہ ذرا جھکی، نظریں سیدھی ویوین کی آنکھوں میں۔ اگر اس کی جگہ کوئی اور بھی ہوتا جس کی اسے پرواہ ہوتی، وہ اپنی جان خطرے میں ڈال کر اسے ہی بچاتا۔ زریابہ کی آواز میں اب گہری سنجیدگی تھی۔ مہروانیوں کو بھی کبھی اغوا کر کے اس منشیات کے اڈے پر لے جایا گیا تھا۔ اسے بھی شہباز اور جنرل میرواز نے ہی بچایا تھا، مگر اس کا مطلب یہ نہیں کہ شہباز کے دل میں اس کے لیے محبت تھی۔ ویوین چونک گئی۔ مہروانیہ کون؟ جنرل میرواز کی بیوی، زریابہ نے سادہ انداز میں جواب دیا۔ کچھ دیر میز کی دونوں طرف خاموشی چھائی رہی۔ اب زریابہ کو ویوین کی اصل بات پوری طرح سمجھ آ گئی تھی۔ ویوین چاہتی تھی کہ زریابہ حقیقت کو تسلیم کرے اور شہباز کے بارے میں کسی امید، کسی امکان، کسی جذباتی فریب کو دل سے نکال دے۔ ویوین کے خیال میں شہباز ہمیشہ سے صرف اسی سے محبت کرتا تھا اور ہمیشہ کرتا رہے گا، مگر زریابہ کی آنکھوں میں اب جو سکون تھا وہ ہار مارنے والا سکون نہیں تھا، وہ کسی گہرے فیصلے کا آغاز تھا۔ زریابہ نے سیدھی نظر ویوین پر جما دی۔ آواز پرسکون تھی مگر اندر آگ جل رہی تھی۔ مس ویوین، تم نے بات صاف صاف کہہ دی اور میں سمجھ گئی ہوں۔ جب تم سازش رچا کر ہمیں الگ کر ہی چکی ہو تو اتنی تفصیل میں جانے کی ضرورت نہیں تھی۔ ویوین کی آنکھوں میں ہلکی سی سختی ابھری۔ میں نے تم دونوں کو الگ نہیں کیا، تمہاری ماں نے کیا ہے۔ وہ جملہ سنتے ہی زریابہ کے ہاتھ مٹھیوں میں بند ہو گئے۔ ایک لمحے کو واقعی دل چاہا سامنے بیٹھی عورت کو زور سے جھنجھوڑ دے۔ اگر تم نہ ہوتی تو میری ماں کو کیسے پتہ چلتا؟ ویوین نے کندھے اچکائے۔ کبھی نہ کبھی تو انہیں معلوم ہو ہی جانا تھا۔ زریابہ نے آنکھیں بند کر کے کئی گہری سانسیں لی۔ غصہ سینے میں طوفان بن رہا تھا مگر اس نے خود کو قابو میں رکھا۔ وہ عورت معصومیت کا نقاب پہنے ہوئی تھی مگر اس نقاب کے پیچھے سازشی ذہن صاف دکھ رہا تھا۔ چند لمحوں بعد زریابہ کی آواز پھر مضبوط ہو گئی۔ تمہارا کیا تعلق ہے کلیم رؤف سے؟ وہ میری پچھلی فلم کا سرمایہ کار ہے، ویوین نے آرام سے جواب دیا۔ زریابہ نے فوراً اگلا سوال کیا، فلم کی شوٹنگ ختم ہو چکی، پھر بھی سب لوگ پہاڑ پر کیوں موجود ہیں؟ ویوین کے لبوں پر ہلکی سی مسکراہٹ آئی۔ اگلے پروجیکٹ کی تیاری ہو رہی ہے، تم نہیں سمجھو گی۔ زریابہ نے نظریں تیز کر دی۔ کلیم کے پیچھے جو اصل طاقت ہے اس سے اب بھی رابطہ ہے تمہارا؟ ویوین ہنس پڑی، ایک سرد نپی تلی ہنسی۔ یہ تفتیشی سوال کرنا کیا تمہیں شہباز نے سکھائے ہیں؟ تم تو بالکل کسی تفتیشی افسر کی طرح پوچھ گچھ کر رہی ہو۔ زریابہ کے چہرے پر ناگواری صاف نظر آئی۔ اگر تمہیں واقعی شہباز کے لیے پچھتاوا ہے تو اس کی مدد کرو، بتاؤ کہ اسے مارنے کی کوشش کس نے کی تھی؟ ویوین نے کافی کا سپ آہستگی سے میز پر رکھا۔ مجھے تمہاری رہنمائی کی ضرورت نہیں، میں خود اس معاملے کو سنبھال لوں گی۔ میز کے دونوں طرف خاموشی پھیل گئی۔ باہر باغ میں ہوا ہلکی تھی مگر فضا اندر بوجھل ہو چکی تھی۔ زریابہ نے محسوس کیا یہ صرف گفتگو نہیں تھی، یہ طاقت، سچ اور محبت کے درمیان ایک خاموش جنگ تھی، اور اس جنگ کا اصل آغاز ابھی ہوا تھا۔ مہروزہ اور زریابہ اپنا سارا پیسہ خرچ کر چکی تھی، رشتہ داروں سے ادھار بھی لیا، مگر ICU کے بھاری اخراجات کے آگے وہ سب ناکافی تھا۔ مہروزہ دن رات پریشان رہتی، کبھی فون پر کسی سے مدد مانگتی، کبھی حساب کتاب کرتی۔ میسم کی جان بچانا اب اس کی واحد فکر تھی۔ زریابہ کے دل میں کئی بار خیال آیا کہ شہباز سے مدد مانگ لے، مگر رشتہ ختم ہو چکا تھا۔
اور وہ خود کو اتنا کمزور نہیں دکھانا چاہتی تھی کہ اس کے پاس جائے۔ جب وہ اسپتال پہنچی تو راہداری میں اسے فہد دکھائی دیا، اینٹی ڈرگ نارکوٹکس کا افسر، اپنے ایک ساتھی کے ساتھ کھڑا تھا۔ زریابہ نے شائستگی سے کہا، آفیسر فہد۔ فہد نے بھی زریابہ کو فوراً پہچان لیا۔ وہ اب بھی ہی سمجھ رہا تھا کہ وہ شہباز کی گرل فرینڈ ہے۔ مس زریابہ، آپ مسم سے ملنے آئی ہیں؟ جی، زریابہ نے جواب دیا، پھر ہلکی سی حیرت کے ساتھ پوچھا، آپ یہاں کیسے؟ فہد نے سنجیدہ لہجے میں بتایا، مسم کو ہوش آنا شروع ہو گیا ہے۔ جب وہ جاگا تو بار بار پودوں کا ذکر کر رہا تھا۔ پھر اس نے چرچ کہا، اسی لیے ڈاکٹر نے ہمیں اطلاع دی۔ پودے؟ ہاں، چرچ کے پودے۔ لگتا ہے اس نے کسی کو لگاتے ہوئے دیکھا تھا۔ زریابہ کے جسم میں سنسنی دوڑ گئی، آنکھیں بے اختیار پھیل گئیں۔ پیورس؟ ہاں، وہ باڑ والا پہاڑ صرف فلم کی آڑ تھا، یا پھر وہاں منشیات اگائی جا رہی تھی؟ اس کے ذہن میں بجلی سی کھوندی، الیکٹرک بہار، خونخوار کتے، خفیہ تیاری، سب کچھ اچانک جڑنے لگا تھا۔ فہد نے مؤدبانہ انداز میں کہا، ہمیں کچھ کارروائی کرنی ہے، اجازت دیجیے۔ جی، خدا حافظ آفیسر۔ زریابہ نے انہیں جاتے ہوئے دیکھا، پھر گہری سانس لے کر خود کو سنبھالا اور آئی سی یو کی طرف بڑھ گئی۔ مگر جو منظر اس نے وہاں دیکھا اس نے اسے روک دیا۔ بینچ پر مہروزہ بیٹھی تھی اور اس کے ساتھ شہباز، دونوں خاموش تھے، فضا غیر معمولی طور پر پرسکون۔ مگر زریابہ کے دل میں سوالوں کا طوفان اٹھ رہا تھا۔ یہ کیا ہو رہا ہے؟ وہ چند قدم دور رک گئی۔ مہروزہ کبھی شہباز سے ملی نہیں تھی، اسے یہ معلوم بھی نہیں ہوگا کہ وہ زریابہ کا سابق بوائے فرینڈ ہے۔ ہاں، شاید یہی بات ہو، مگر پھر بھی ان دونوں کے درمیان وہ خاموشی، وہ اجنبیت نہیں لگ رہی تھی، اور یہی چیز زریابہ کو سب سے زیادہ بے چین کر رہی تھی۔ زریابہ نے خود کو سنبھالا اور آہستہ قدم سے آگے بڑھی۔ وہ شائستگی سے بولی، کیپٹن شہباز، السلام علیکم۔ شہباز نے سر اٹھا کر اسے دیکھا۔ چند ہی دنوں کی جدائی میں زریابہ پہلے سے زیادہ کمزور اور تھکی ہوئی لگ رہی تھی۔ مہروزہ چونک گئی، اس کی نظریں زریابہ پر جم گئی۔ مختصر سلام دعا کے بعد زریابہ فوراً ماں کی طرف متوجہ ہوئی۔ ماما، کیا مسم کو ہوش آ گیا ہے؟ مہروزہ نے شیشے کے پار کمرے کی طرف اشارہ کیا۔ ہوش میں ہے، مگر حالت اچھی نہیں، ابھی آئی سی یو سے باہر نہیں لا سکتے۔ زریابہ نے ہلکی مگر سنجیدہ آواز میں پوچھا، کیا مسم نے پہاڑوں میں چرچ کے پودوں کا ذکر کیا؟ مہروزہ کے چہرے پر سختی آ گئی، اسے مٹھی بھینچ لی۔ یہ علاقہ اب بھی منشیات کے لیے بدنام ہے، چاروں طرف پہاڑ اور سرحد بھی قریب۔ ایسے سنسان علاقوں کو منشیات فروش آسان ہدف سمجھتے ہیں، انہیں لگتا ہے کہ یہاں کوئی پکڑنے والا نہیں۔ یہ کہتے ہوئے مہروزہ نے بے اختیار شہباز کے بازو پر ہاتھ رکھ دیا۔ اس کے ہاتھ میں بے چینی واضح تھی۔ کیپٹن شہباز، براہ کرم اپنا خیال رکھیے گا، یہ لوگ بے رحم ہوتے ہیں، کچھ بھی کر سکتے ہیں۔ شہباز نے نرمی سے سر ہلایا، آپ کی فکر کا شکریہ میڈم مہروزہ، میں محتاط رہوں گا۔ زریابہ ایک بار پھر حیران رہ گئی، پھر اسے یاد آیا مہروزہ کو پولیس والوں سے مسئلہ نہیں تھا، وہ صرف یہ نہیں چاہتی تھی کہ اس کی بیٹی کبھی کسی پولیس افسر کی بیوی بنے۔ مہروزہ نے آہستہ سانس لی اور زریابہ سے کہا، یہاں ابھی کچھ خاص کام نہیں، تم واپس جا کر دکان سنبھالو، میں مسم کے پاس ہی ہوں، اور کیپٹن شہباز سے کچھ بات بھی کرنی ہے۔ زریابہ نے ہچکچاتے ہوئے شہباز کی طرف دیکھا، صرف ایک لمحے کی نظر ملی، مگر اس لمحے میں کتنی باتیں تھیں، دونوں کی آنکھوں میں ایک ہی درد، ایک ہی خاموش سوال۔ زریابہ کا دل زور سے دھڑکا، چند دنوں کی جدائی نے اسے سچ دکھا دیا تھا، وہ اسے کتنا یاد کر رہی تھی، اور یہی احساس اس کے لیے سب سے زیادہ تکلیف دہ تھا۔ مگر اس لمحے زریابہ نے شہباز کے سامنے وہ اپنے اندر کسی بھی جذبے کو نام نہ دے سکی۔ کوئی لفظ بولے بغیر ایک اور نظر اسے دیکھے، شاید مجھے واپس جانا چاہیے، زریابہ نے بھاری دل کے ساتھ کہا اور جانے لگی۔
शहबाज के अंदर शदीद हिजान बर्पा हो गया। उसके चेहरे के अज़लात खिंच गए। एकदम वहां से उठने का दिल चाहा, मगर उसने खुद पर काबू पाया। उसने मुट्ठी भींच कर खुद को रोका। जरियाबा दूर जा रही थी, वो उस पर से अपनी नजरें नहीं हटा सका। उसकी नज़र में ख्वाहिश थी, उनके जज्बात की गूंज थी। महरोज़ा, जो दिल के मामलात में तजुर्बाकार थी, कुदरती तौर पर नौजवानों के एहसासात को समझ रही थी। वो सब कुछ जानती थी, मगर बेबसी का एहसास उसे नहीं छोड़ रहा था। कैप्टन शहबाज, आपने देखा कि मीसम के साथ क्या हुआ? ये मंशियात फरोश बेरहम हैं, वो कुछ भी कर सकते हैं और उनके तरीके इंसानियत से कोसों दूर हैं, महरोज़ा ने कहा। शहबाज जानता था कि मंशियात फरोश की ज़्यादा खतरनाक होते हैं। इनके लिए ये लोग इंसान भी नहीं थे। मिसेस महरोज़ा, मैं वादा करता हूँ कि मीसम की हिफाजत करूँगा, दोबारा उसे कोई नुकसान नहीं पहुँचने दूँगा, शहबाज ने संजीदगी से यकीन दिलाया। महरोज़ा ने थोड़ा हिचकिचाते हुए पूछा, अगर मैं कहूँ कि मैं ये नहीं चाहती कि तुम और दरियाबा साथ रहो, तो क्या तुम मुझसे नाराज़ हो जाओगे? शहबाज का चेहरा संजीदा था। मिसेस महरोज़ा, मैं आपसे नाराज़ नहीं हूँ। मैं आपके जज्बात को पूरी तरह समझता हूँ। अगर ये मेरी बेटी होती तो मैं भी किसी एंटी ड्रग ऑफिसर के साथ उसके तल्लुकात देख कर हिचकिचाता। महरोज़ा ने शहबाज को गौर से देखा। उसकी शख्सियत में दयानतदारी झलक रही थी। अगर उसका पेशा न होता तो दरियाबा की शादी उससे कर देना किसी लॉटरी जीने के मुतरादिफ होता। मिस्र के अस्पताल के अखराजात के बारे में महरोज़ा के अल्फाज शहबाज को संजीदा यकीन दहानी से रुक गए। मिसेस महरोज़ा, ये मेरे आगे छोटा सा मामला है। पहले मीसम जाग जाए और सेहत याब हो जाए तो वो जब माली तौर पर मुस्तहकम हो वापस कर देगा, कोई डेडलाइन नहीं। महरोज़ा के जज्बात काबू से बाहर हो गए। उसकी आंखें आंसुओं से भर आईं। उन्होंने शहबाज का हाथ शुक्रगुजारी से थामा। शुक्रिया, और मिसम की तरफ से भी शुक्रिया। शहबाज ने उनके कंधे पर हल्का सा हाथ रखा। दिल में उदासी के एहसास के साथ उसके लिए वो मामलात जिन्हें पैसा हल कर सकता था अहमियत नहीं रखते थे। जब तक वो ज़रियाबा की मदद कर सकता था, वो बगैर किसी हिचकिचाहट या पछतावे के करेगा। कुछ लम्हों के सकूत के बाद महरोज़ा ने कहा, कैप्टन शहबाज, अगर आपको एतराज़ न हो तो आप ज़रियाबा के भाई बन जाएं। शहबाज का चेहरा फौरन संजीदा हो गया और उसने उसे रोकते हुए कहा, मिसेस महरोज़ा, ये ज़रूरी नहीं है। मैं ब्रेकअप के साथ ठीक हूँ, लेकिन भाई बनना ये मुझे काखेज़ है। महरोज़ा को हल्की सी शर्मिंदगी महसूस हुई और उसने ज़बरदस्ती मुस्कुराहट दी। वो एहसास जुर्म में थी, मगर नहीं जानती थी कि शहबाज का एहसान कैसे चुकाया जाए। शहबाज ज़हनी तौर पर थक चुका था। महरोज़ा जानती थी कि वो किस तरह दिल पर चोट लगा सकती है। दरियाबा का भाई बनना मतलब ये था कि वो अभी ताल्लुक़ रख सकते थे, मगर रोमांस के बगैर, हदूद के बगैर, पार न करते हुए और अपनी ज़िंदगी एक दूसरे के साथ बांटने के बगैर। हत्ता कि दरियाबा की शादी देखनी पड़ती और इसके मुस्तकबिल के शोहर को बहनोई के तौर पर मुखातिब करना पड़ता, चाहे उसकी जान ही क्यों न लग जाए। वो ये नहीं कर सकता था। शहबाज ने खड़े होकर शाइस्तगी से इजाज़त ली। मिसेस महरोज़ा, मुझे कुछ काम निपटाना है। अगर आपको कुछ ज़रूरत हो तो बिला झिझक कॉल करें। महरोज़ा ने जवाब दिया, बिल्कुल, जाएं। अलविदा की तरफ सिर हिलाते हुए शहबाज वहाँ से रवाना हो गया। महरोज़ा ने उसे जाते हुए देखा और गहरी सांस ली। काश शहबाज फिदार अपना एंटी ड्रग ऑफिसर का काम छोड़ दे, सब कुछ आसान हो जाता। वो सोच रही थी कि क्या वो ज़रियाबा के लिए कुर्बानी देने को तैयार होगा। अपनी कुर्सी पर झुककर महरोज़ा ने एक बार फिर गहरी सांस ली। जब ज़रियाबा ने सुना कि मिसम के मेडिकल बिल कर दिए गए हैं, तो सबसे पहले उसके जहन में शहबाज आया। हालांकि महरोज़ा ने बराह रास्त नहीं कहा था, मगर ज़रियाबा जानती थी कि सब कुछ शहबाज की वजह से मुमकिन हुआ। जब महरोज़ा ने ये तजवीज़ दी कि शहबाज अपनी नौकरी छोड़ दे ताकि वो दोनों साथ हो सकें, ज़रियाबा के दिल में जोश और गुस्से का मिला जुला एहसास उठा। माँ बेटी के तल्लुक़ को नज़रअंदाज करते हुए उसने कहा, मामा, आप शहबाज से ऐसे गैर माकूल मुकाबले नहीं कर सकती। उसे मजबूर मत करें। क्या आपको एहसास है कि ये कितना ज़ालिमाना है? महरोज़ा ने अभी भी उम्मीद का दामन पकड़ रखा और बोले, कैप्टन शहबाज वाकई अच्छे इंसान हैं। मैं तो बस
ज़रियाबा अपنے جذبات کو روک نہ سکی۔ ظاہر ہے وہ اچھے انسان ہیں، لیکن دیکھیں میں ایک عام اور معمولی سے خاندان کی لڑکی ہوں، عام تعلیم، عام نوکری اور عام صلاحیتیں رکھتی ہوں۔ ایسی بہت سی عورتیں ہیں جیسے میں ہوں۔ یہ پہلے ہی خوش نصیبی ہے کہ شہباز نے مجھے چنا۔ کیا آپ کو لگتا ہے کہ میں اتنی غیر معمولی ہوں؟ پھر بھی آپ چاہتی ہیں کہ وہ اپنی پیشہ ورانہ زندگی قربان کرے؟ کیا یہ خود غرضی نہیں؟ مہروزہ نے تسلیم کیا کہ ذریعہ کی بات میں کچھ حقیقت ہے۔ وہ شہباز سے ایسے خود غرضانہ مطالبات کرنے کی جرات نہیں کر سکی، لہٰذا اس خیال کو ترک کر دیا۔ جیسے جیسے میسم کی صحت بہتر ہوئی، اسے ICU سے جنرل وارڈ میں منتقل کر دیا گیا۔ شہباز دوبارہ اسپتال واپس آیا۔ اس بار فہد بھی اس کے ساتھ تھا۔ میسم نے اپنی بات کرنے کی صلاحیت دوبارہ حاصل کر لی، اس کا ذہن ہوش میں آیا۔ شہباز اور فہد نے اپنا تعارف کروایا اور میسم کی خیریت پوچھی۔ میسم کی تصدیق کے بعد انہوں نے اس کا بیان ریکارڈ کیا۔ پہلے شہباز کے بارے میں سنا تھا اور اب یہ جان کر کہ وہ ذریعہ کا سابقہ دوست ہے، میسم نے اسے احترام کی نظر سے دیکھا۔ اپنے تجربے کو یاد کرتے ہوئے میسم نے کہا، ذریعہ نے کلیم کو عدالت میں لے جا کر مقدمہ کیا۔ مجھے اپنے قرضے اس وقت تک ادا کرنے کی ضرورت نہیں جب تک قانونی معاملہ ختم نہ ہو۔